बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान ने कल एक सियासी पत्ता खेला और सब सर पकड़ कर बैठ गए कि आखिर इमरान खान का मकसद क्या है। इमरान खान का ये आखिरी कार्ड तो नहीं था, अभी बहुत कुछ कप्तान के पास है और बहुत से कार्ड्स इमरान खान अभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इस सब के अंदर इमरान खान साहब के खिलाफ एक बड़ी बगावत की तैयारियां अपने उरूज पर हैं और एक नया तमाशा खड़ा हो गया है। जबकि परवेज इलाही के खिलाफ जो अदम एतमाद है उसकी मंडी लग चुकी है और अदम एतमाद 6 दिन का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। आज पहला दिन है, छठे दिन तक पाकिस्तान का और पंजाब का सियासी मंजरनामा यकसर बदल सकता है और ये मार्जिन भी इमरान खान का ही दिया हुआ है। लेकिन इस सब के अंदर इस वक्त एक बाज़ाब्ता तौर पर ये फैसले का वक्त आ चुका है साबित करने का कि कौन कौन न्यूट्रल है, क्योंकि कौमी असम्बली के फारिग होने की भी इस वक्त इत्तलात भी हैं और उस हवाले से इक़दामात भी उठा लिए गए हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन कराम कुछ चीज़ें समझ लें। परवेज इलाही, जिनके ऊपर बहुत से शकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा था और वो रावलपिंडी भी गए, रावलपिंडी में उन्होंने अहम शख्सियत से मुलाकात भी की और जब ये तहरीक अदम एतमाद की बात आई परवेज इलाही साहब के खिलाफ, मैंने उस वक्त भी ये चीज़ आपके सामने रखी कि हो सकता है कि परवेज इलाही साहब ने कहा हो कि मैं तो खान को धोखा नहीं दे सकता, पॉलिटिकल कुछ आपको नैरेटिव भी रखना पड़ता है, सियासत भी करनी है, अवाम में भी जाना है, डिक्टेटरशिप तो है नहीं, एंड पे तो वोट लेने जाना है, अवाम को भी फेस करना है, चौधरी शुजात वाला हाल तो नहीं करना, तो आप निकाल सकते हैं तो मुझे निकाल दें। ये चीज़ें भी ज़ाहिरी बात है डिस्कस हो रही हैं और ज़ाहिरी बात है सीट एडजस्टमेंट जो है। अब इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि सीट एडजस्टमेंट के हवाले से परवेज इलाही साहब से जब ये सवाल हुआ कि परवेज इलाही साहब आपकी पीटीआई के साथ सीट एडजस्टमेंट चल रही है, तो उन्होंने कहा कि इस पर तो अभी काम शुरू हुआ है, अभी बात चलेगी। और इस सब के अंदर लाहौर में ज़मान पार्क से वापसी पर जब खिताब हो रहा था तो कुछ मीडिया के लोगों से वज़ीर आला पंजाब ने गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि मैं शुरू से ही इमरान खान के फैसले से मुतमईन था, उनके साथ मेरी पुरानी सपोर्ट है। एक साफ़ी ने पूछा कि अगले इलेक्शन की क्या सीट एडजस्टमेंट हुई है चौधरी साहब, तो उन्होंने कहा कि सीट एडजस्टमेंट पर तो काम शुरू हुआ है, पीटीआई से सीट एडजस्टमेंट जो है वो आगे चलकर चीज़ें चलेंगी। जबकि फयाजुल हसन चौहान ने एक स्टेटमेंट ज़रूर दी है, उन्होंने कहा है कि नून लीग की नशिस्तों पर काफ लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट हो सकती है, यानी कि वो इलाके जहां पर अभी नून लीग के एमपीएज हैं वहां पर हम काफ लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि नून लीग की सीटें काफ लीग को मिल जाएंगी तो कोई मसला नहीं होगा, हमारे लिए वो ज्यादा बेहतर है। यानी वहां पर अगर अपनी फोर्सेस को, अपनी पावर्स को यूनाइट कर लिया जाए नून लीग को शिकस्त देने के लिए उन हलकों में जहां पर नून लीग तो अब कहीं स्ट्रांग होल्ड नहीं रहा, नून लीग के कैंडिडेट्स का स्ट्रांग होल्ड है, तो वो भी एक मामला है। अब यहां पर एक चीज आपने ज़हन में रखनी है कि साजिशें अभी भी हो रही हैं, मंडियां लग चुकी हैं, तमाम तर इक़दामात जो हैं वो हर मुमकिन कोशिश हो रही है। और खान साहब ने कल भी ये बात कही खिताब में कि ये तो अक्टूबर से भी आगे इलेक्शन कमीशन की मदद से चीज़ें लेकर जाएंगे। अब फवाद चौधरी साहब ने भी यही स्टेटमेंट दिया है कि उम्मीद है नून लीग अब इंतखाबात से भागने के लिए खुद या अपनी सब्सिडरी इलेक्शन कमीशन का इस्तेमाल नहीं करेगी। डर यह है कि अपने पार्टनर्स की मदद से नून लीग अवाम की अदालत से भी मफरूर ना हो जाए, इनका पीछा किया जाएगा। जमहूरियत में अवाम को हतमी फैसलों का इख्तियार है, इस हक को तस्लीम किया जाए। यानी अभी ये भी चांसेस हैं कि अगर असम्बलियाँ डिज़ोल्व हो जाती हैं तो उन पार्टनर्स की मदद से, जिन पार्टनर्स की मदद से नून लीग अदालतों से फरार हुई, अब वो अवाम की अदालत यानी कि इलेक्शन से भी राह फरार इख्तियार कर सकती है। और इलेक्शन कमीशन जो है, जिसे फवाद चौधरी साहब ने नून लीग की सब्सिडरी कहा है, एक सब जमात कहा है, नून लीग का एक हिस्सा या शाख कहा है, उसका भी इस्तेमाल हो सकता है। अब यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान कौमी असम्बली जो हैं उन्होंने इस्तीफ़ों की तस्दीक के मामले पर हतमी ये फैसला कर लिया है कि हमने स्पीकर के सामने पेश होना है। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर ज़राए का बताना है कि पीटीआई ने स्पीकर कौमी असम्बली के नाम लिखे खत पर कोई जवाब ना मिलने पर ज़ाती हैसियत में पेश होने का फैसला किया है।
ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی اراکین قومی اسمبلی کی جانب سے بدھ یا جمعرات یعنی آج اتوار ہے 3 یا 4 دن کے اندر اندر اسپیکر راجہ پرویز اشرف کے سامنے پیش ہونے پر غور کیا جا رہا ہے۔ تو قومی اسمبلی سے بھی جو مکو ہے وہ ٹھپنے کا فیصلہ ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آج عمران خان صاحب جو ہیں وہ پارٹی مشاورت میں پی ٹی آئی اراکین قومی اسمبلی کو اسپیکر کے سامنے پیش ہونے کے حوالے سے حتمی تاریخ کی منظوری دیں گے۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے لکھے گئے خط کا پرویز اشرف صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا اور نہ ہی کوئی وقت دیا ہے، اور اسی لیے یہ اب فیصلہ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ جبکہ دوسری جانب اب آپ نے کچھ چیزیں سمجھ لینی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف ایک بغاوت ہے جس کی تیاری کی جا رہی ہے، اور کل جو رانا مشہود صاحب نے نون لیگ کی قیادت کی طرف سے گرین سگنل ملنے کے بعد ووٹ آف نو کانفیڈنس پر سائن کروائے، آلدو یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پیش نہیں ہو سکتی کیونکہ اسمبلی کا سیشن جو ہے وہ آن گوئنگ ہے، لیکن ویسے تو 20-25% لوگوں کے سائن چاہیے ہوتے ہیں۔ انہوں نے 110 بندوں کے سائن کروائے ہیں، یعنی انہوں نے کم از کم اپنے جو نمبر ہیں وہ سیکیور ضرور کیے ہیں اس ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اندر۔ اور ایک صحافی جو یہاں پر گئے ہوئے تھے، میں انہیں سن رہا تھا، کہتے ہیں یہ تو ویسے تو مچھلی پارٹی بلائی ہوئی تھی رانا مشہود صاحب نے، لیکن یہاں پر جب ہم گئے تو ہمیں پتا چلا کہ یہ سب بھی ہو رہا ہے، اور وہ کافی کانفیڈنٹ نظر آ رہے تھے۔ اور کسی نے ان سے پوچھا کہ یہ پرویز الہی کی پنڈی میں ہونے والی ملاقات کا نتیجہ تو نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ یوں ہی سمجھ لیں۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یوں لگ رہا تھا کہ انہیں کہیں سے گارنٹی بھی ہے، کیونکہ ایک چیز آپ نے سمجھ لینی ہے، ووٹ آف نو کانفیڈنس عدالتوں کے ذریعے کوئی راہ نکال لی جائے، کیونکہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ یہ اسمبلی سیشن کو پرولونگ کر رہے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ اب اس میں اگر لاہور ہائی کورٹ تک معاملات جاتے ہیں، وہاں سے کوئی اس طرح کا ڈیسیژن آتا ہے، ایک سیاسی عدم استحکام بنتا ہے، ایک پولیٹیکل آپ کہہ لیں کہ انسرٹینٹی پھر سے کریٹ ہو جاتی ہے، وہ ایک الگ کہانی ہے۔ لیکن قانونی طور پہ یہ تحریک پیش نہیں ہو سکتی، لیکن یہ اسمبلی سیکریٹریٹ سے بھی رابطے میں ہے، کوئی لوپ ہول ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ اب یہ سب کچھ کیسے ہوگا؟ سب کچھ عمران خان صاحب کو یہ پتا ہے کہ یہ ہو ویسے نہیں سکتا، لیکن اگر مقتدر حلقوں کی خوشنودی حاصل ہوئی تو یہ ہو جائے گا۔ تو یہ ایک ٹیسٹر ہے، یہ آپ کہہ لیں کہ سادہ لفظوں میں آپ کو بتاؤں کہ 6 دن کا ٹیسٹر ہے۔ اگر ان 6 دن میں پتہ لگ گیا کہ کون صحیح معنوں میں نیوٹرل ہے یا کون نیوٹرل نہیں ہے، کون اپنے آئینی دائرہ کار میں رہ رہا ہے، کون اس سے نکل کر باہر آ کر ملکی فیصلے کر رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ جو معاملہ ہے، پھر یہ عمران خان صاحب کے لیے ایک آئی اوپنر ہوگا کہ پھر تو الیکشنز بھی اسی طرح سے ہوں گے، پھر تو الیکشن سے پہلے خان صاحب کو اپنی پوری پولیٹیکل اسٹریٹجی چینج کرنی پڑے گی، پھر تو وہ اس نظام کے تحت الیکشنز لڑیں گے تو اس کا بھی نقصان ہے، پھر عمران خان صاحب کے خلاف جو کیسز ہیں ان کے حوالے سے بھی واضح ہو جائے گا کہ جو دھمکیاں لگائی جا رہی تھیں، جو اس وقت نیت کی ہوئی ہے کہ عمران خان کی نااہلی اور گرفتاری، وہ بھی پاسبل ہو جائے گی۔ اب یہاں پر پی ٹی آئی جو ہے اس کے ارکان کا آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے بندے جو ہیں وہ اگر ووٹ پرویز الہی کے خلاف دیں گے بھی تو وہ کام نہیں ہوگا، اور اس میں ظاہری بات ہے یہ سب نہیں ہو سکتا، لیکن اس وقت رابطہ جاری ہے، پی ٹی آئی کے اندر بغاوت کی پریپریشنز جو ہیں وہ جاری ہیں۔ واحد چیز جو پی ٹی آئی کے اندر بغاوت کو روکے ہوئے ہے وہ عمران خان کی مقبولیت ہے، وہ آپ کی ضد ہے، کیونکہ بہت سے بندوں کو پتا ہے، اب انہیں کوئی گارنٹیاں دی جا رہی ہیں ان کے بندوں کو کہ بھائی آپ کو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، کیونکہ دیکھیں یہ ووٹ تو نہیں دے سکتے، لیکن اگر یہ استعفیٰ دے دیں، یہ ووٹ کے لیے آئیں ہی نہ، پھر کہاں پر جائے گا معاملہ، اور گورنر ووٹ آف کانفیڈنس کا کہہ دیں، پرویز الہی صاحب کو بندے پورے کرنے پڑ جائیں، تو عمران خان کی مقبولیت وہ واحد چیز ہے جو پی ٹی آئی کے اندر بغاوت کو فی الحال روکے ہوئے ہے، کنٹین کیے ہوئے، یہ چیز آپ نے سمجھ لینی ہے۔ وہیں دوسری جانب پرویز الہی صاحب کے تو 10 ایم پی ہیں، اب پارلیمانی پارٹی کا جو ہیڈ ہے، پارٹی کے ہیڈ کی تو بات نہیں مانی، پارلیمانی پارٹی کے ہیڈ کی بات مانی، ان 10 ایم پی ایز میں سے ایک پارلیمانی پارٹی کا ہیڈ ہے، اس میں سے اگر 6 کی بغاوت ہو جاتی ہے، وہ اپنا پارلیمانی پارٹی کا ہیڈ ہی بدل دیتے ہیں اور وہ نیا ہیڈ کہہ دیتا ہے، تو یہ سارے لوپ ہولز ڈسکس ہو رہے ہیں، یہ ساری چیزیں آن دی ٹیبل ہیں، اور یہ کپتان کا خوف ہے، یہ عمران خان کا ڈر ہے جو سر چڑھ کر بول رہا ہے، اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کرنا کیا ہے۔ اور اب ظاہری بات ہے یہ ساری چیزیں ڈسکس ضرور ہو رہی ہیں، ان پر کام ضرور ہو رہا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔